अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाज़ वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज तोशाखाना केस के ख़िलाफ़ चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील पर समाअत हुई। इस केस की समाअत के दौरान हमने देखा कि अदालती डेकोरम जहाँ पे पामाल किया गया, वहीं पे उसके साथ साथ धक्कम पेल के भी वाक़यात रुनुमा हुए। एग्जैक्टली कोर्ट के बाहर की माहौल क्या था, कोर्ट का बाहर का, और इस सूरत हाल में असल वजह क्या थी, ये धक्कम पेल क्यों हो रही थी, और बिलखुसूस हम बात करेंगे कि इस मामले के ऊपर फिर चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की जानिब से एक रद्द अमल भी दिया गया, वो क्या था। तो इस पूरे मौजू के ऊपर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी और सदर प्रेस एसोसिएशन सुप्रीम कोर्ट तैयब बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तैयब बलोच, ये बताएं कि आज हमने देखा कि आप समेत मुख्तलिफ हमारे सहाफ़ी दोस्त ये शिकायत करते हुए दिखाई दिए कि जो इमरान खान के जो पर्सनल सिक्योरिटी स्टाफ है वो धक्कम पेल करता रहा सहाफ़ियों को, और जो सहाफ़ती अमूर की अंजाम दही है उसमें रुकावट डालता रहा। जी बिल्कुल, आज ऐसा ही हुआ। जब ख़ान साहब आज यहाँ पे इंटर हुए आए तो अचानक आए, इतना ज़्यादा वो नहीं था। तो अफसोस तो ये है कि जब हमने देखा कि यहाँ पे वक्त के वज़ीर आज़म भी आते रहे, उनके साथ भी सिक्योरिटी स्टाफ होता था। यूसुफ रज़ा गिलानी की पेशी थी, शायद खान अब्बासी और बहुत सारे, अगर आप देखें नवाज शरीफ भी आते रहे, लेकिन कभी यहाँ पे उन कार्ड लेके आते थे, ठीक है, बाकायदा कार्ड बनते थे, सारा कुछ होता था। और ज़ाती गार्ड्स जो है ना, जो ज़ाती गार्ड्स होते हैं वो नहीं अलाउ होते थे, वो नहीं आते थे। लेकिन खान साहब के साथ उनके ज़ाती गार्ड्स जो है ना वो भी आ जाते हैं। तो वो ज़ात जो आज वाक़यात रूनुमा हुए सहाफ़ियों के साथ बदतमीज़ी के, तो ये ज़ाती गार्ड्स की ने मतलब उनके बिहेवियर, उनके एटीट्यूड की वजह से ये सारी चीज़ें जो हैं वो हुई। इवन के सहाफ़ियों के साथ तो की ख़ुद जो यूनिफॉर्म पर्सनल हैं हमारे लॉ फोर्स एजेंसीज़ के, इस्लामाबाद पुलिस के कुछ लोगों के साथ भी उन्होंने बदतमीज़ी की, ये भी मैंने अपनी आँखों से देखा। सुबह जब यहाँ पे आए तो यहाँ पे जो सहाफ़ी थे उनके साथ बदतमीज़ी की गई। फिर उसके बाद जब वक्फे के बाद जब समाअत दोबारा शुरू हुई तो 10:30 बजे के बाद, तो ख़ान साहब जब इंटर होने लगे कोर्ट रूम नंबर 3 के अंदर, तो वो तो इंटर हो गए। लेकिन अब वो ख़ान देखें एक चीज़, चलो मैं कहीं पे कोई इनको गुंजाइश दे रहा हूँ कि चलो भाई आपकी सिक्योरिटी है इमरान खान की। अब तक जब खान कोर्ट के अंदर चला गया है तो उसके बाद तो कोई सिक्योरिटी का रीज़न नहीं बनता कि भाई जिसको आपने सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं वो तो कोर्ट के अंदर बैठा हुआ है ना, तो कोर्ट का डोर भी बंद हो गया, वो तो सिक्योर हो गया ना। उसके बाद जो सहाफ़ी खड़े हैं उनके साथ बदतमीज़ी तो नहीं बनती ना, वो तो इमरान खान मौजूद नहीं था। उनकी जिम्मेदारी पुलिस की है फिर। हाँ, वो तो पुलिस की है ना, तो इमरान खान मौजूद नहीं है, वो अंदर चले गए हैं। उसके बाद जो उन्होंने किया है ना हमारे साथ, देखें बात ये है कि बहुत सारे सहाफ़ियों के साथ हुआ और मेरे साथ पर्सनली ये हुआ कि खान साहब के एक ज़ाती जो सिक्योरिटी गार्ड हैं उन्होंने जो है वो मुझे अंदर जाने से रोक रहे थे। पुलिस वाले कह रहे थे भाई इसको अंदर जाने दो, डीएसपी साहब कह रहे थे कि ये रिपोर्टर है, यहाँ पर डेली इसकी कवरेज करते हैं तो ये अंदर जाएंगे। अब वो गार्ड जो है ना वो मुझे अंदर नहीं जाने दे रहा, ठीक है। अच्छा, फिर एक और हमारे सहाफ़ी हैं अदील सरफराज, ठीक है, उनके साथ भी यही कुछ हो रहा था। तो अदील जो है वो बिल्कुल दरवाजे के साथ खड़े थे, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया क्योंकि वो मुझे धक्के दे रहे थे कि भाई यार ये धक्कम पेल में कहीं आगे चला ना जाए। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा कि भाई मैं अंदर जाऊँगा तो दरवाज़ा ओपन हो रहा है, तो मैं जाऊँगा तो ये भी साथ मेरे अंदर चला जाएगा। लेकिन उन्होंने वो हाथ भी छुड़वाया और गार्ड ने मुझे धक्का दिया। धक्का दे के तो उसके साथ ही तरीके इंसाफ के वकला खड़े थे, उसने मुझे वकला के अंदर फेंक दिया और फिर वकला मुझे वो धक्का दे के तो वो कहीं से कहीं लेके चले गए ना। तो ये वाक़या रूनुमा हुआ। और इवन के जो इमरान खान का ज़ाती जो गार्ड था दाढ़ी वाला, मैंने उसको वो जब बोल भी रहा था ना तो मुझे शक भी हुआ कि जैसे वो ड्रंक हो, और मुझे वो स्मेल तो आ जाती है ना इंसान को, मुझे वो स्मेल नहीं। और मैंने उसको मुँह के ऊपर कहा, मैंने कहा ये जो है आप सुप्रीम कोर्ट में वो आपके मुँह से जो है मुझे बू आ रही है, आप अगर पीने हैं तो यहाँ पे आप फिर क्या करने आ गए हैं। और फिर यही बात जब कोर्ट का दरवाज़ा खुला, फिर मैं अंदर गया तो इमरान खान ख़ुद बनफ़ नफीस बैठे हुए थे, उनके साथ उनके जो वकील हैं ख्वाजा हारिस वो बैठे हुए थे। और मुझसे पहले जो अदील और वगैरह ये जो अंदर दाखिल हो गए थे वो पहले शायद ये अपने सहाफ़ी में ये बात कर चुके थे, लेकिन मैं चूँकि थोड़ा शायद बोल्ड हूँ, मैंने जाके खान साहब को डायरेक्ट कह दिया, मैंने खान साहब अफसोस है कि आपके तो एक गार्ड ड्रंक आते हैं और दूसरा ये है कि उन्होंने सहाफ़ियों के साथ बदतमीज़ी की है, आप मौजूद नहीं थे
اس کے بعد تو بدتمیزی کی وجہ بھی نہیں بنتی تھی، اس کے میں نے کہا انہوں نے بدتمیزی کیا، ان کو آپ تھوڑا تمیز سکھا دیں۔ اور پھر میں نے خواجہ حارث صاحب کو کہا، میں نے کہا سر آپ ان کے وکیل ہیں، یہ آپ کے موکل ہیں، آپ ان کو کہیں کہ کم سے کم صحافیوں کے ساتھ تو بدتمیزی کا جو رویہ ہے وہ روا نہ رکھا جائے۔ تو اس پر شاید خان صاحب کو احساس ہوا، جب خواجہ حارث کو میں نے یہ بات کی تو خواجہ حارث نے بھی ان کو کچھ کان میں کچھ کہا۔ اس کے بعد انہوں نے کسی شخص کو بلایا اور وہ شخص کو شاید کچھ آرڈر دیے، کچھ کان میں بات کی، وہ میں نہیں سن سکا۔ اس کے بعد جو ہے وہ جا کے انہوں نے شاید ان کو سمجھایا، اور پھر جب خان صاحب باہر نکلے سماعت کے بعد تو میں نے پھر خان صاحب کو کہا، میں نے کہا خان صاحب صحافیوں کے ساتھ آپ کے گارڈز نے جو ہے وہ بدتمیزی کی ہے، آپ تو آزادی صحافت کا بھرم رکھتے ہو یا کہتے ہو کہ میں آزادی صحافت کا لمبردار ہوں یا میں بات کرتا ہوں، تو میں نے کہا صحافیوں کے ساتھ یہ جو بدتمیزی ہو رہی ہے اور آپ کے اپنے ذاتی گارڈز جو ہیں وہ کر رہے ہیں، تو اس پہ خان صاحب نے جو ہے وہ معذرت کی۔ اس نے کہا کہ میں اپنے گارڈز کے رویے کے اوپر یا جو دھکم پیل انہیں دی میں معذرت کرتا ہوں۔ تو یہ جو ہے وہ صورتحال آج پیدا ہوئی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ طیب بلوچ، آپ نے جی اس کے ساتھ میں ایک چیز اور واضح کرنا چاہ رہا ہوں، یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے ابھی بہت سارے فون بھی آ رہے ہیں اور بہت سارے لوگ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سوشل میڈیا کے اوپر نا یہ چل رہا ہے کہ طیب بلوچ نے جو ہے نا وہ عمران خان سے جو ہے وہ معذرت کی ہے۔ میں نے تو خان صاحب سے کوئی معذرت نہیں کی۔ ہاں اتنا ضرور ہوا کہ خان صاحب جب یہ بار روم سے نکل کے آ رہے تھے تو میں نے خان صاحب کو کہا کہ خان صاحب گزشتہ روز جو میں نے سوال آپ سے کیا تھا اس کا غلط تاثر دیا گیا، تو میں اس کو ریفریز کر کے آپ سے پھر سے وہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ تو خان صاحب نے کہا جی پوچھیں۔ تو اس سے پہلے کہ وہ میں سوال پوچھتا، خان صاحب اب مجھے خود الاؤ بھی کر رہے ہیں، مجھے رسپانڈ کر رہے ہیں، لیکن ان کے گارڈز نے پھر مجھے دھکے دے کے کہیں سے کہیں کا پہنچا دیا۔ پھر میں دوبارہ کوشش کی، میں خان صاحب کے قریب پہنچا اور میں نے جو ہے وہ خان صاحب کو کہا کہ آپ اپنے گارڈز کے رویے جو ہے وہ دیکھ لیں۔ میں نے کہا اسی وجہ سے جو میں نے آپ سے سوال پوچھا اس کا غلط تاثر بھی دیا گیا، اس کو مینوپلیٹ بھی کیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ مجھے جو ہے وہ سنگین نتائج کی جو ہے وہ دھمکیاں مل رہی ہیں، لیکن اس پہ خان صاحب نے براہ راست اس پہ کوئی جواب نہیں دیا، وہ پھر کورٹ والی سائڈ پہ چلے گئے۔ تو یہ میں ایک بات واضح کرنا چاہ رہا ہوں کہ معذرت جو ہے وہ طیب بلوچ نے نہیں کی، بلکہ صحافیوں پر بدتمیزی پر معذرت جو ہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کی ہے۔ یہ میں واضح کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ یہ تاثر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے وہ ایک غلط تاثر ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ طیب بلوچ۔ اور آپ نے سنا کہ گزشتہ پیشی کے پر بھی اسی طرح کے دھکم پیل کے واقعات رونما ہوئے، اور آج کے دن تو یہ دھکم پیل اس حد تک شدید تھی کہ شور شرابہ کے سبب ایک وقت ایسا بھی آیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا وہ 2 رکنی بینچ جو توشہ خانہ کے خلاف اس کیس کو سن رہا تھا، ججز کو کمرہ عدالت سے اٹھ کر واپس اپنے چیمبرز میں جانا پڑا، اور یہ کہا کہ جب تک عدالتی ڈیکورم بحال نہیں ہوگا اس وقت تک وہ دوبارہ کورٹ میں نہیں آئیں گے۔ پھر جب حالات معمول پہ آئے تو اس کے بعد پھر دوبارہ کورٹ آئی اور پھر کورٹ پروسیڈنگ شروع ہوئی۔ کورٹ روم نمبر 3 میں اس کیس پر سماعت تھی، اور جب عمران خان کورٹ روم نمبر 3 میں انٹر ہوئے تو ماحول ایسے تھا کہ جیسے کورٹ روم نمبر 3 کے باہر کی سیکیورٹی عمران خان کے جو پرائیویٹ گارڈز ہیں انہوں نے سنبھال لی ہے، اور اسی وجہ سے یہ تمام دشواریاں اور مشکلات جو صحافی بھی اس کی شکایت کر رہے ہیں، یہ تمام واقعات رونما ہوئے۔ تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔